چاہتے ہو مجھے؟ اتنی آسانی سے تمہیں شادی کرنا چاہتے ہو؟ بلکہ میں تو تمہیں چھوڑنے والی اجازت نہیں ہوں۔ بے بس میں نہیں، دوسری شادی کرنے کے لیے تم سے اجازت لینے کی بے ضرورت بسی میں نہیں۔ اتنی آسانی سے تمہیں شادی کرنا چاہتے ہو، بلکہ میں تو تمہیں بے بسی میں اپنے ہی دل سے کھیل رہے ہو۔ شاہنواز، اپنی محبت کا ثبوت دیا ہے۔ محبت میں گرفتار انسان کو نسل، رنگ، روپ، خاندان سب بھول جاتا ہے محبت۔ بس کر دو، تم میرے لیے مر گئی، میں تمہارے لیے مر گیا۔ عمل تو پھر بھی آپ کے کیلیبر کی ہے بھائی، لیکن وہ محروم ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑ کے آئی ہو کیا؟ زندگی کس موڑ پر لے آئی ہے بابا؟ زندگی کا کیسا امتحان ہے کہ آج آپ کی جگہ ماما کے ساتھ کوئی اور آ کر کھڑا ہو گیا۔ میں چاہتی ہوں کہ میں چیخ چیخ کر سب کے سامنے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کروں۔ میں کیا کروں؟ میری آواز کو دبا لیا گیا ہے۔ میں چاہنے کے بعد بھی ایسا کچھ نہیں کر پا رہی بابا۔ آپ نے کہا تھا نا کہ زندگی میں اٹھنا کبھی ایسا کچھ مت کرنا۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سے اقتدار کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے شاہنواز نے اپنی ماں کو سچ سچ بتایا کہ میں مہر النساء سے محبت کرتا ہوں اور محبت میں گرفتار شخص کیسے کسی اور سے شادی کر سکتا۔ کون ہوتا ہے یہ اصل مجرم؟ ہوتا بھی ہے یا بنایا جاتا ہے؟ اس دنیا میں سچ سے زیادہ شک اور شبہ کو ترجیح دی جاتی ہے۔ کبھی ہے خواب تو کبھی ہے تو ہے میرا دل نہیں چاہتا کہ میں کسی اور کے ساتھ شادی کر دو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بھائی کہے گا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو، مہرو تو ہماری نسل کی نہیں ہے اور ایک ایسی نسل سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کے جواب میں ویورز شاہنواز سیدھا اس کے منہ پہ جواب دے دیتا ہے کہ محبت نسل رنگ کو نہیں دیکھتا، بلکہ محبت کسی سے بھی ہو جائے تو صرف وہ ہو جاتا ہے۔ میں عمل سے بالکل شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہو۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ شاہنواز کی ماں شاہنواز کو کہے گی کہ اگر تم اس سے شادی نہیں کرو گی اور تم پھر بھی مہروں کے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو تم یہاں سے نکلو، اور سارے لوگ جو شاہنواز کی فیملی والے ہیں وہ شاہنواز کو کہیں گے کہ تم یہاں سے نکل جاؤ کیونکہ تم نے ہماری عزت کا خیال نہیں رکھا۔
हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ दो ख़ानदानों हैदरी और रज़वी के दरमियान बरसों पुराने झगड़े से शुरू होती है। दोनों ख़ानदान एक ही इलाके में रहते हैं, लेकिन इनके दरमियान शदीद दुश्मनी और नफ़रत से ज़मीन के तनाज़े और कारोबारी रकाबत ने इनके दरमियान ऐसी दरार डाल दी है कि कोई भी एक दूसरे से बात करना तो दूर उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता। व्यूअर्स, अली जो हैदरी ख़ानदान का सबसे ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान जो ज़िंदगी में अपनी जगह बनाने के लिए पुरअज़म है, वो कॉलेज का तालिब इल्म है और अपने ख़ानदान के रवायात और दुश्मनी को समझते हुए भी इससे दूर रहना चाहता है। दूसरी तरफ सारा, रज़वी ख़ानदान की दिलकश और आज़ाद ख़याल लड़की जो नफ़रत और दुश्मनी की इस दीवार को गलत समझती है, वो तालीमी याफ्ता है और अमन व मोहब्बत पर यकीन रखती है। व्यूअर्स, कहानी इस वक्त एक नया रुख लेती है जब अली और सारा एक ही कॉलेज में दाखिला लेते हैं। इब्तिदा में दोनों अपने ख़ानदानों की दुश्मनी की वजह से एक दूसरे से बात करने से गुरेज करते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के दौरान इन दोनों के साथ काम करने का मौका मिलता है। वक्त के साथ अली और सारा एक दूसरे को समझने लगते हैं। दोनों को एहसास होता है कि इनके ख़ानदानों की दुश्मनी बेबुनियाद और वक्त की बर्बादी है। इनकी बातचीत हल्की, हंसी मज़ाक और संजीदा मौज़ूआत तक बढ़ जाती है और जल्द ही ये बात मोहब्बत में बदल जाती है। जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा, और सारे के वालिद इसे कॉलेज से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा न सिर्फ अपनी मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं, बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा मंसूबा बनाते हैं। दोनों ख़ानदानों को एक तकरीब में बुलाया जाता है जहाँ अली और सारा अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं और इनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो अपनी दुश्मनी ख़त्म करे और इनके सामने ये साबित करते हैं कि मोहब्बत और हम आहंगी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है और नफ़रत सिर्फ दुख और नुकसान की बात बनती है। व्यूअर्स, आखिरकार दोनों ख़ानदान अपनी गलतियों को तस्लीम करते हुए अपनी दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए एक नए सफ़र का आगाज़ करते हैं। अली और सारा की शादी एक खुशगवार माहौल में होती है जहाँ दोनों ख़ानदान के अफराद मोहब्बत और अमन का पैगाम को तस्लीम करते हैं। ये ड्रामा न सिर्फ मोहब्बत की ताकत को उजागर करता है, बल्कि ये भी दिखाता है कि दुश्मनी और नफ़रत का कोई फ़ायदा नहीं होता। मोहब्बत और अमन के ज़रिए हर मसले को हल किया जा सकता है और ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सकता है। तो इस ड्रामे के हवाले से आप भी अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ दो ख़ानदानों हैदरी और रज़वी के दरमियान बरसों पुराने झगड़े से शुरू होती है। दोनों ख़ानदान एक ही इलाके में रहते हैं, लेकिन इनके दरमियान शदीद दुश्मनी और नफ़रत से ज़मीन के तनाज़े और कारोबारी रकाबत ने इनके दरमियान ऐसी दरार डाल दी है कि कोई भी एक दूसरे से बात करना तो दूर उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता। व्यूअर्स, अली जो हैदरी ख़ानदान का सबसे ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान जो ज़िंदगी में अपनी जगह बनाने के लिए पुरअज़म है, वो कॉलेज का तालिब इल्म है और अपने ख़ानदान के रवायात और दुश्मनी को समझते हुए भी इससे दूर रहना चाहता है। दूसरी तरफ सारा, रज़वी ख़ानदान की दिलकश और आज़ाद ख़याल लड़की जो नफ़रत और दुश्मनी की इस दीवार को गलत समझती है, वो तालीमी याफ्ता है और अमन व मोहब्बत पर यकीन रखती है। व्यूअर्स, कहानी इस वक्त एक नया रुख लेती है जब अली और सारा एक ही कॉलेज में दाखिला लेते हैं। इब्तिदा में दोनों अपने ख़ानदानों की दुश्मनी की वजह से एक दूसरे से बात करने से गुरेज करते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के दौरान इन दोनों के साथ काम करने का मौका मिलता है। वक्त के साथ अली और सारा एक दूसरे को समझने लगते हैं। दोनों को एहसास होता है कि इनके ख़ानदानों की दुश्मनी बेबुनियाद और वक्त की बर्बादी है। इनकी बातचीत हल्की, हंसी मज़ाक और संजीदा मौज़ूआत तक बढ़ जाती है और जल्द ही ये बात मोहब्बत में बदल जाती है। जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा, और सारे के वालिद इसे कॉलेज से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा
न सिर्फ अपने मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा मंसूबा बनाते हैं। दोनों ख़ानदानों को एक तकरीब में बुलाया जाता है जहाँ अली और सारा अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं और इनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो अपनी दुश्मनी ख़त्म करे और इनके सामने ये साबित करते हैं कि मोहब्बत और हम आहंगी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है और नफ़रत सिर्फ दुख और नुकसान की बात बनती है। व्यूअर्स, आखिरकार दोनों ख़ानदान अपनी गलतियों को तस्लीम करते हुए अपनी दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए एक नए सफ़र का आगाज़ करते हैं। अली और सारा की शादी एक खुशगवार माहौल में होती है जहाँ दोनों ख़ानदान के अफराद मोहब्बत और अमन का पैगाम को तस्लीम करते हैं। ये ड्रामा न सिर्फ मोहब्बत की ताकत को उजागर करता है बल्कि ये भी दिखाता है कि दुश्मनी और नफ़रत का कोई फ़ायदा नहीं होता। मोहब्बत और अमन के ज़रिए हर मसले को हल किया जा सकता है और ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सकता है। तो इस ड्रामे के हवाले से आप भी अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ दो ख़ानदानों हैदरी और रज़वी के दरमियान बरसों पुराने झगड़े से शुरू होती है। दोनों ख़ानदान एक ही इलाके में रहते हैं लेकिन इनके दरमियान शदीद दुश्मनी और नफ़रत से ज़मीन के तनाज़े और कारोबारी रकाबत ने इनके दरमियान ऐसी दरार डाल दी है कि कोई भी एक दूसरे से बात करना तो दूर उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता। व्यूअर्स, अली जो हैदरी ख़ानदान का सबसे ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान जो ज़िंदगी में अपनी जगह बनाने के लिए पुरअज़म है, वो कॉलेज का तालिब इल्म है और अपने ख़ानदान के रवायात और दुश्मनी को समझते हुए भी इससे दूर रहना चाहता है। दूसरी तरफ सारा रज़वी ख़ानदान की दिलकश और आज़ाद ख़याल लड़की जो नफ़रत और दुश्मनी की इस दीवार को गलत समझती है। वो तालीम याफ्ता है और अमन व मोहब्बत पर यकीन रखती है। व्यूअर्स, कहानी इस वक्त एक नया रुख लेती है जब अली और सारा एक ही कॉलेज में दाखिला लेते हैं। इब्तिदा में दोनों अपने ख़ानदानों की दुश्मनी की वजह से एक दूसरे से बात करने से गुरेज करते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के दौरान इन दोनों के साथ काम करने का मौका मिलता है। वक्त के साथ अली और सारा एक दूसरे को समझने लगते हैं। दोनों को एहसास होता है कि इनके ख़ानदानों की दुश्मनी बेबुनियाद और वक्त की बर्बादी है। इनकी बातचीत हल्की, हंसी मज़ाह और संजीदा मौज़ूआत तक बढ़ जाती है और जल्द ही ये बात मोहब्बत में बदल जाती है। जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा और सारे के वालिद इसे कॉलेज से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा न सिर्फ अपने मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा मंसूबा बनाते हैं। दोनों ख़ानदानों को एक तकरीब में बुलाया जाता है जहाँ अली और सारा अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं और इनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो अपनी दुश्मनी ख़त्म करे और इनके सामने ये साबित करते हैं कि मोहब्बत और हम आहंगी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है और नफ़रत सिर्फ दुख और नुकसान की बात बनती है। व्यूअर्स, आखिरकार दोनों ख़ानदान अपनी गलतियों को तस्लीम करते हुए अपनी दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए एक नए सफ़र का आगाज़ करते हैं। अली और सारा की शादी एक खुशगवार माहौल में होती है जहाँ दोनों ख़ानदान के अफराद मोहब्बत और अमन का पैगाम को तस्लीम करते हैं। ये ड्रामा न सिर्फ मोहब्बत की ताकत को उजागर करता है बल्कि ये भी दिखाता है कि दुश्मनी और नफ़रत का कोई फ़ायदा नहीं होता। मोहब्बत और अमन के ज़रिए हर मसले को हल किया जा सकता है और ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सकता है। तो इस ड्रामे के हवाले से आप भी अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ दो ख़ानदानों हैदरी और रज़वी के दरमियान बरसों पुराने झगड़े से शुरू होती है। दोनों ख़ानदान एक ही इलाके में रहते हैं लेकिन इनके दरमियान शदीद दुश्मनी और नफ़रत से ज़मीन के तनाज़े और कारोबारी रकाबत ने इनके दरमियान ऐसी दरार डाल दी है कि कोई भी एक दूसरे से बात करना तो दूर उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता।
व्यूअर्स, अली जो हैदरी ख़ानदान का सबसे ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान जो ज़िंदगी में अपनी जगह बनाने के लिए पुरअज़म है, वो कॉलेज का तालिब इल्म है और अपने ख़ानदान के रवायात और दुश्मनी को समझते हुए भी इससे दूर रहना चाहता है। दूसरी तरफ सारा रज़वी ख़ानदान की दिलकश और आज़ाद ख़याल लड़की जो नफ़रत और दुश्मनी की इस दीवार को गलत समझती है, वो तालीमी याफ्ता है और अमन व मोहब्बत पर यकीन रखती है। व्यूअर्स, कहानी इस वक्त एक नया रुख लेती है जब अली और सारा एक ही कॉलेज में दाखिला लेते हैं। इब्तिदा में दोनों अपने ख़ानदानों की दुश्मनी की वजह से एक दूसरे से बात करने से गुरेज करते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के दौरान इन दोनों के साथ काम करने का मौका मिलता है। वक्त के साथ अली और सारा एक दूसरे को समझने लगते हैं। दोनों को एहसास होता है कि इनके ख़ानदानों की दुश्मनी बेबुनियाद और वक्त की बर्बादी है। इनकी बातचीत हल्की, हंसी, मज़ाह और संजीदा मौज़ूआत तक बढ़ जाती है और जल्द ही ये बात मोहब्बत में बदल जाती है। जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा और सारे के वालिद इसे कॉलेज से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा न सिर्फ अपनी मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा मंसूबा बनाते हैं। दोनों ख़ानदानों को एक तकरीब में बुलाया जाता है जहाँ अली और सारा अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं और इनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो अपनी दुश्मनी ख़त्म करे और इनके सामने ये साबित करते हैं कि मोहब्बत और हम आहंगी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है और नफ़रत सिर्फ दुख और नुकसान की बात बनती है। व्यूअर्स, आखिरकार दोनों ख़ानदान अपनी गलतियों को तस्लीम करते हुए अपनी दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए एक नए सफ़र का आगाज़ करते हैं। अली और सारा की शादी एक खुशगवार माहौल में होती है जहाँ दोनों ख़ानदान के अफराद मोहब्बत और अमन का पैगाम को तस्लीम करते हैं। ये ड्रामा न सिर्फ मोहब्बत की ताकत को उजागर करता है बल्कि ये भी दिखाता है कि दुश्मनी और नफ़रत का कोई फ़ायदा नहीं होता। मोहब्बत और अमन के ज़रिए हर मसले को हल किया जा सकता है और ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सकता है। तो इस ड्रामे के हवाले से आप भी अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ दो ख़ानदानों हैदरी और रज़वी के दरमियान बरसों पुराने झगड़े से शुरू होती है। दोनों ख़ानदान एक ही इलाके में रहते हैं लेकिन इनके दरमियान शदीद दुश्मनी और नफ़रत से ज़मीन के तनाज़े और कारोबारी रकाबत ने इनके दरमियान ऐसी दरार डाल दी है कि कोई भी एक दूसरे से बात करना तो दूर उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता। व्यूअर्स, अली जो हैदरी ख़ानदान का सबसे ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान जो ज़िंदगी में अपनी जगह बनाने के लिए पुरअज़म है, वो कॉलेज का तालिब इल्म है और अपने ख़ानदान के रवायात और दुश्मनी को समझते हुए भी इससे दूर रहना चाहता है। दूसरी तरफ सारा रज़वी ख़ानदान की दिलकश और आज़ाद ख़याल लड़की जो नफ़रत और दुश्मनी की इस दीवार को गलत समझती है, वो तालीमी याफ्ता है और अमन व मोहब्बत पर यकीन रखती है। व्यूअर्स, कहानी इस वक्त एक नया रुख लेती है जब अली और सारा एक ही कॉलेज में दाखिला लेते हैं। इब्तिदा में दोनों अपने ख़ानदानों की दुश्मनी की वजह से एक दूसरे से बात करने से गुरेज करते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के दौरान इन दोनों के साथ काम करने का मौका मिलता है। वक्त के साथ अली और सारा एक दूसरे को समझने लगते हैं। दोनों को एहसास होता है कि इनके ख़ानदानों की दुश्मनी बेबुनियाद और वक्त की बर्बादी है। इनकी बातचीत हल्की, हंसी, मज़ाह और संजीदा मौज़ूआत तक बढ़ जाती है और जल्द ही ये बात मोहब्बत में बदल जाती है। जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा और सारे के वालिद इसे कॉलेज से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा न सिर्फ अपनी मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा मंसूबा बनाते हैं। दोनों ख़ानदानों को एक तकरीब में बुलाया जाता है जहाँ अली और सारा अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं
اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنی دشمنی ختم کرے اور ان کے سامنے یہ ثابت کرتے ہیں کہ محبت اور ہم آہنگی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے اور نفرت صرف دکھ اور نقصان کی باعث بنتی ہے۔ ویورز، آخرکار دونوں خاندان اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی دشمنی کو ختم کرنے کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ علی اور سارہ کی شادی ایک خوشگوار ماحول میں ہوتی ہے جہاں دونوں خاندان کے افراد محبت اور امن کا پیغام کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نہ صرف محبت کی طاقت کو اجاگر کرتا ہے بلکہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ دشمنی اور نفرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ محبت اور امن کے ذریعے ہر مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے اور زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ بھی اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز دو خاندانوں حیدری اور رضوی کے درمیان برسوں پرانے جھگڑے سے شروع ہوتی ہے۔ دونوں خاندان ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں لیکن ان کے درمیان شدید دشمنی اور نفرت سے زمین کے تنازع اور کاروباری رقابت نے ان کے درمیان ایسی دراڑ ڈال دی ہے کہ کوئی بھی ایک دوسرے سے بات کرنا تو دور انہیں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ ویورز، علی جو حیدری خاندان کا سب سے ذہین اور باہمت نوجوان جو زندگی میں اپنی جگہ بنانے کے لیے پرعزم ہے، وہ کالج کا طالب علم ہے اور اپنے خاندان کے روایات اور دشمنی کو سمجھتے ہوئے بھی اس سے دور رہنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف سارہ، رضوی خاندان کی دلکش اور آزاد خیال لڑکی جو نفرت اور دشمنی کی اس دیوار کو غلط سمجھتی ہے، وہ تعلیم یافتہ ہے اور امن و محبت پر یقین رکھتی ہے۔ ویورز، کہانی اس وقت ایک نیا رخ لیتی ہے جب علی اور سارہ ایک ہی کالج میں داخلہ لیتے ہیں۔ ابتدا میں دونوں اپنے خاندانوں کی دشمنی کی وجہ سے ایک دوسرے سے بات کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن ایک پروجیکٹ کے دوران ان دونوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وقت کے ساتھ علی اور سارہ ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں۔ دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ ان کے خاندانوں کی دشمنی بے بنیاد اور وقت کی بربادی ہے۔ ان کی بات چیت ہلکی ہنسی مزاح اور سنجیدہ موضوعات تک بڑھ جاتی ہے اور جلد ہی یہ بات محبت میں بدل جاتی ہے۔ جب ان کے خاندانوں کو ان کی محبت کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو آگ لگ جاتی ہے۔ دونوں خاندانوں کے بزرگ اس تعلق کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ علی کے والد اسے دھمکاتے ہیں کہ اگر وہ سارہ سے ملا تو اسے گھر سے نکال دیا جائے گا اور سارہ کے والد اسے کالج سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ علی اور سارہ نہ صرف اپنے محبت کو بچانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں بلکہ اپنی فیملیز کو سمجھانے کے ٹان لیتے ہیں۔ وہ دونوں اپنے خاندان کو یہ دکھاتے ہیں کہ نفرت کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ دونوں خاندانوں کو امن اور محبت کا پیغام دینے کے لیے ایک اچھا منصوبہ بناتے ہیں۔ دونوں خاندانوں کو ایک تقریب میں بلایا جاتا ہے جہاں علی اور سارہ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنی دشمنی ختم کرے اور ان کے سامنے یہ ثابت کرتے ہیں کہ محبت اور ہم آہنگی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے اور نفرت صرف دکھ اور نقصان کی باعث بنتی ہے۔ ویورز، آخرکار دونوں خاندان اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی دشمنی کو ختم کرنے کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ علی اور سارہ کی شادی ایک خوشگوار ماحول میں ہوتی ہے جہاں دونوں خاندان کے افراد محبت اور امن کا پیغام کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نہ صرف محبت کی طاقت کو اجاگر کرتا ہے بلکہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ دشمنی اور نفرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ محبت اور امن کے ذریعے ہر مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے اور زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ بھی اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز دو خاندانوں حیدری اور رضوی کے درمیان برسوں پرانے جھگڑے سے شروع ہوتی ہے۔ دونوں خاندان ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں لیکن ان کے درمیان شدید دشمنی اور نفرت سے زمین کے تنازع اور کاروباری رقابت نے ان کے درمیان ایسی دراڑ ڈال دی ہے کہ کوئی بھی ایک دوسرے سے بات کرنا تو دور انہیں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ ویورز، علی جو حیدری خاندان کا سب سے ذہین اور باہمت نوجوان جو زندگی میں اپنی جگہ بنانے کے لیے پرعزم ہے، وہ کالج کا طالب علم ہے اور اپنے خاندان کے روایات اور دشمنی کو سمجھتے ہوئے بھی اس سے دور رہنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف سارہ، رضوی خاندان کی دلکش اور آزاد خیال لڑکی جو نفرت اور دشمنی کی اس دیوار کو غلط سمجھتی ہے، وہ تعلیم یافتہ ہے اور امن و محبت پر یقین رکھتی ہے۔ ویورز، کہانی اس وقت ایک نیا رخ لیتی ہے جب علی اور سارہ ایک ہی کالج میں داخلہ لیتے ہیں۔
ابتدا میں دونوں اپنے خاندانوں کی دشمنی کی وجہ سے ایک دوسرے سے بات کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن ایک پروجیکٹ کے دوران ان دونوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وقت کے ساتھ علی اور سارہ ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں۔ دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ ان کے خاندانوں کی دشمنی بے بنیاد اور وقت کی بربادی ہے۔ ان کی بات چیت ہلکی، ہنسی، مزاح اور سنجیدہ موضوعات تک بڑھ جاتی ہے اور جلد ہی یہ بات محبت میں بدل جاتی ہے۔ جب ان کے خاندانوں کو ان کی محبت کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو آگ لگ جاتی ہے۔ دونوں خاندانوں کے بزرگ اس تعلق کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ علی کے والد اسے دھمکاتے ہیں کہ اگر وہ سارہ سے ملا تو اسے گھر سے نکال دیا جائے گا، اور سارے کے والد اسے کالج سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ علی اور سارہ نہ صرف اپنے محبت کو بچانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں بلکہ اپنی فیملیز کو سمجھانے کے ٹھان لیتے ہیں۔ وہ دونوں اپنے خاندان کو یہ دکھاتے ہیں کہ نفرت کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ دونوں خاندانوں کو امن اور محبت کا پیغام دینے کے لیے ایک اچھا منصوبہ بناتے ہیں۔ دونوں خاندانوں کو ایک تقریب میں بلایا جاتا ہے جہاں علی اور سارہ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنی دشمنی ختم کرے، اور ان کے سامنے یہ ثابت کرتے ہیں کہ محبت اور ہم آہنگی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے اور نفرت صرف دکھ اور نقصان کی باعث بنتی ہے۔ ویورز، آخرکار دونوں خاندان اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی دشمنی کو ختم کرنے کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ علی اور سارہ کی شادی ایک خوشگوار ماحول میں ہوتی ہے جہاں دونوں خاندان کے افراد محبت اور امن کا پیغام کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نہ صرف محبت کی طاقت کو اجاگر کرتا ہے بلکہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ دشمنی اور نفرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ محبت اور امن کے ذریعے ہر مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے اور زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ بھی اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز دو خاندانوں حیدری اور رضوی کے درمیان برسوں پرانے جھگڑے سے شروع ہوتی ہے۔ دونوں خاندان ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں لیکن ان کے درمیان شدید دشمنی اور نفرت سے زمین کے تنازعے اور کاروباری رقابت نے ان کے درمیان ایسی دراڑ ڈال دی ہے کہ کوئی بھی ایک دوسرے سے بات کرنا تو دور انہیں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ ویورز، علی جو حیدری خاندان کا سب سے ذہین اور باہمت نوجوان جو زندگی میں اپنی جگہ بنانے کے لیے پرعزم ہے، وہ کالج کا طالب علم ہے اور اپنے خاندان کے روایات اور دشمنی کو سمجھتے ہوئے بھی اس سے دور رہنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف سارہ رضوی خاندان کی دلکش اور آزاد خیال لڑکی جو نفرت اور دشمنی کی اس دیوار کو غلط سمجھتی ہے۔ وہ تعلیم یافتہ ہے اور امن و محبت پر یقین رکھتی ہے۔ ویورز، کہانی اس وقت ایک نیا رخ لیتی ہے جب علی اور سارہ ایک ہی کالج میں داخلہ لیتے ہیں۔ ابتدا میں دونوں اپنے خاندانوں کی دشمنی کی وجہ سے ایک دوسرے سے بات کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن ایک پروجیکٹ کے دوران ان دونوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وقت کے ساتھ علی اور سارہ ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں۔ دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ ان کے خاندانوں کی دشمنی بے بنیاد اور وقت کی بربادی ہے۔ ان کی بات چیت ہلکی، ہنسی، مزاح اور سنجیدہ موضوعات تک بڑھ جاتی ہے اور جلد ہی یہ بات محبت میں بدل جاتی ہے۔ جب ان کے خاندانوں کو ان کی محبت کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو آگ لگ جاتی ہے۔ دونوں خاندانوں کے بزرگ اس تعلق کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ علی کے والد اسے دھمکاتے ہیں کہ اگر وہ سارہ سے ملا تو اسے گھر سے نکال دیا جائے گا، اور سارے کے والد اسے کالج سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ علی اور سارہ نہ صرف اپنے محبت کو بچانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں بلکہ اپنی فیملیز کو سمجھانے کے ٹھان لیتے ہیں۔ وہ دونوں اپنے خاندان کو یہ دکھاتے ہیں کہ نفرت کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ دونوں خاندانوں کو امن اور محبت کا پیغام دینے کے لیے ایک اچھا منصوبہ بناتے ہیں۔ دونوں خاندانوں کو ایک تقریب میں بلایا جاتا ہے جہاں علی اور سارہ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنی دشمنی ختم کرے، اور ان کے سامنے یہ ثابت کرتے ہیں کہ محبت اور ہم آہنگی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے اور نفرت صرف دکھ اور نقصان کی باعث بنتی ہے۔ ویورز، آخرکار دونوں خاندان اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی دشمنی کو ختم کرنے کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ علی اور سارہ کی شادی ایک خوشگوار ماحول میں ہوتی ہے جہاں دونوں خاندان کے افراد محبت اور امن کا پیغام کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نہ صرف محبت کی طاقت کو اجاگر کرتا ہے بلکہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ دشمنی اور نفرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ محبت اور امن کے ذریعے ہر مسئلے کو
حل کیا جا سکتا ہے اور زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ بھی اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز دو خاندانوں حیدری اور رضوی کے درمیان برسوں پرانے جھگڑے سے شروع ہوتی ہے۔ دونوں خاندان ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں، لیکن ان کے درمیان شدید دشمنی اور نفرت سے زمین کے تنازعے اور کاروباری رقابت نے ان کے درمیان ایسی دراڑ ڈال دی ہے کہ کوئی بھی ایک دوسرے سے بات کرنا تو دور انہیں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ ویورز، علی جو حیدری خاندان کا سب سے ذہین اور باہمت نوجوان جو زندگی میں اپنی جگہ بنانے کے لیے پرعزم ہے، وہ کالج کا طالب علم ہے اور اپنے خاندان کے روایات اور دشمنی کو سمجھتے ہوئے بھی اس سے دور رہنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف سارہ، رضوی خاندان کی دلکش اور آزاد خیال لڑکی جو نفرت اور دشمنی کی اس دیوار کو غلط سمجھتی ہے، وہ تعلیم یافتہ ہے اور امن و محبت پر یقین رکھتی ہے۔ ویورز، کہانی اس وقت ایک نیا رخ لیتی ہے جب علی اور سارہ ایک ہی کالج میں داخلہ لیتے ہیں۔ ابتدا میں دونوں اپنے خاندانوں کی دشمنی کی وجہ سے ایک دوسرے سے بات کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن ایک پروجیکٹ کے دوران ان دونوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وقت کے ساتھ علی اور سارہ ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں۔ دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ ان کے خاندانوں کی دشمنی بے بنیاد اور وقت کی بربادی ہے۔ ان کی بات چیت ہلکی، ہنسی مزاح اور سنجیدہ موضوعات تک بڑھ جاتی ہے اور جلد ہی یہ بات محبت میں بدل جاتی ہے۔ جب ان کے خاندانوں کو ان کی محبت کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو آگ لگ جاتی ہے۔ دونوں خاندانوں کے بزرگ اس تعلق کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ علی کے والد اسے دھمکاتے ہیں کہ اگر وہ سارہ سے ملا تو اسے گھر سے نکال دیا جائے گا، اور سارہ کے والد اسے کالج سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ علی اور سارہ نہ صرف اپنے محبت کو بچانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں بلکہ اپنی فیملیز کو سمجھانے کے ٹان لیتے ہیں۔ وہ دونوں اپنے خاندان کو یہ دکھاتے ہیں کہ نفرت کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ دونوں خاندانوں کو امن اور محبت کا پیغام دینے کے لیے ایک اچھا منصوبہ بناتے ہیں۔ دونوں خاندانوں کو ایک تقریب میں بلایا جاتا ہے جہاں علی اور سارہ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنی دشمنی ختم کرے اور ان کے سامنے یہ ثابت کرتے ہیں کہ محبت اور ہم آہنگی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے اور نفرت صرف دکھ اور نقصان کی باعث بنتی ہے۔ ویورز، آخر کار دونوں خاندان اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی دشمنی کو ختم کرنے کے لیے ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ علی اور سارہ کی شادی ایک خوشگوار ماحول میں ہوتی ہے جہاں دونوں خاندان کے افراد محبت اور امن کا پیغام کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نہ صرف محبت کی طاقت کو اجاگر کرتا ہے بلکہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ دشمنی اور نفرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ محبت اور امن کے ذریعے ہر مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے اور زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ بھی اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز دو خاندانوں حیدری اور رضوی کے درمیان برسوں پرانے جھگڑے سے شروع ہوتی ہے۔ دونوں خاندان ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں، لیکن ان کے درمیان شدید دشمنی اور نفرت سے زمین کے تنازعے اور کاروباری رقابت نے ان کے درمیان ایسی دراڑ ڈال دی ہے کہ کوئی بھی ایک دوسرے سے بات کرنا تو دور انہیں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ ویورز، علی جو حیدری خاندان کا سب سے ذہین اور باہمت نوجوان جو زندگی میں اپنی جگہ بنانے کے لیے پرعزم ہے، وہ کالج کا طالب علم ہے اور اپنے خاندان کے روایات اور دشمنی کو سمجھتے ہوئے بھی اس سے دور رہنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف سارہ، رضوی خاندان کی دلکش اور آزاد خیال لڑکی جو نفرت اور دشمنی کی اس دیوار کو غلط سمجھتی ہے، وہ تعلیم یافتہ ہے اور امن و محبت پر یقین رکھتی ہے۔ ویورز، کہانی اس وقت ایک نیا رخ لیتی ہے جب علی اور سارہ ایک ہی کالج میں داخلہ لیتے ہیں۔ ابتدا میں دونوں اپنے خاندانوں کی دشمنی کی وجہ سے ایک دوسرے سے بات کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن ایک پروجیکٹ کے دوران ان دونوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وقت کے ساتھ علی اور سارہ ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں۔ دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ ان کے خاندانوں کی دشمنی بے بنیاد اور وقت کی بربادی ہے۔ ان کی بات چیت ہلکی، ہنسی مزاح اور سنجیدہ موضوعات تک بڑھ جاتی ہے اور جلد ہی یہ بات محبت میں بدل جاتی ہے۔
जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा, और सारे के वालिद इसे खालिद से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा न सिर्फ अपनी मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा मंसूबा बनाते हैं। दोनों ख़ानदानों को एक तकरीब में बुलाया जाता है जहाँ अली और सारा अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं और इनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो अपनी दुश्मनी ख़त्म करे और इनके सामने ये साबित करते हैं कि मोहब्बत और हम आहंगी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती है और नफ़रत सिर्फ दुख और नुकसान की बात बनती है। व्यूअर्स, आखिरकार दोनों ख़ानदान अपनी गलतियों को तस्लीम करते हुए अपनी दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए एक नए सफ़र का आगाज़ करते हैं। अली और सारा की शादी एक खुशगवार माहौल में होती है जहाँ दोनों ख़ानदान के अफराद मोहब्बत और अमन का पैगाम को तस्लीम करते हैं। ये ड्रामा न सिर्फ मोहब्बत की ताकत को उजागर करता है बल्कि ये भी दिखाता है कि दुश्मनी और नफ़रत का कोई फ़ायदा नहीं होता। मोहब्बत और अमन के ज़रिए हर मसले को हल किया जा सकता है और ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सकता है। तो इस ड्रामे के हवाले से आप भी अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ दो ख़ानदानों हैदरी और रज़वी के दरमियान बरसों पुराने झगड़े से शुरू होती है। दोनों ख़ानदान एक ही इलाके में रहते हैं लेकिन इनके दरमियान शदीद दुश्मनी और नफ़रत से ज़मीन के तनाज़े और कारोबारी रकाबत ने इनके दरमियान ऐसी दरार डाल दी है कि कोई भी एक दूसरे से बात करना तो दूर उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता। व्यूअर्स, अली जो हैदरी ख़ानदान का सबसे ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान जो ज़िंदगी में अपनी जगह बनाने के लिए पुरअज़म है, वो कॉलेज का तालिब इल्म है और अपने ख़ानदान के रवायात और दुश्मनी को समझते हुए भी इससे दूर रहना चाहता है। दूसरी तरफ सारा रज़वी ख़ानदान की दिलकश और आज़ाद ख़याल लड़की जो नफ़रत और दुश्मनी की इस दीवार को गलत समझती है, वो तालीमी याफ्ता है और अमन व मोहब्बत पर यकीन रखती है। व्यूअर्स, कहानी इस वक्त एक नया रुख लेती है जब अली और सारा एक ही कॉलेज में दाखिला लेते हैं। इब्तिदा में दोनों अपने ख़ानदानों की दुश्मनी की वजह से एक दूसरे से बात करने से गुरेज करते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के दौरान इन दोनों के साथ काम करने का मौका मिलता है। वक्त के साथ अली और सारा एक दूसरे को समझने लगते हैं। दोनों को एहसास होता है कि इनके ख़ानदानों की दुश्मनी बेबुनियाद और वक्त की बर्बादी है। इनकी बातचीत हल्की, हंसी मज़ाक और संजीदा मौज़ूआत तक बढ़ जाती है और जल्द ही ये बात मोहब्बत में बदल जाती है। जब इनके ख़ानदानों को इनकी मोहब्बत के बारे में पता चलता है तो आग लग जाती है। दोनों ख़ानदानों के बुज़ुर्ग इस ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अली के वालिद उसे धमकाते हैं कि अगर वो सारा से मिला तो उसे घर से निकाल दिया जाएगा, और सारे के वालिद इसे खालिद से हटाने की कोशिश करते हैं। अली और सारा न सिर्फ अपनी मोहब्बत को बचाने के लिए खड़े होते हैं बल्कि अपनी फैमिलीज़ को समझाने के ठान लेते हैं। वो दोनों अपने ख़ानदान को ये दिखाते हैं कि नफ़रत किसी भी मसले का हल नहीं है। वो दोनों ख़ानदानों को अमन और मोहब्बत का पैगाम देने के लिए एक अच्छा